मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। प्यारे भाइयों दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शब-ए मिराज को जन्नत के अंदर जन्नत का नज़ारा कर रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आगे किसी के चलने के पाँव की आवाज़ को अपने कानों मुबारक से सुना। अब ये हिसाब लगाएं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनने की समाअत मुबारक कितनी ज़बरदस्त है कि ज़मीन पर और आसमान पर। आगे बात आ रही है कि इतना फासला होने के बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समाअत फरमा रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जन्नत में चले हैं, आगे कोई बंदा चल रहा था तो आवाज़ आ रही थी, नज़र नहीं आ रहा, किसी के चलने की आवाज़ है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से ये इरशाद फरमाते हैं, ए जिब्रील ये कौन है मेरे आगे जिसके पाँव की आवाज़ आ रही है, आहट चलने की। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हज़रत आपके ग़ुलाम हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़मीन पर नमाज तहज्जुद पढ़ने के लिए जा रहे हैं, ये उनके पाँव की आवाज़ है। सुभान अल्लाह। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समाअत मुबारक देखें, ज़मीन पर चलने वाले के पाँव की आवाज़ को भी सुन रहे हैं। और जब हम यहाँ दुरूद सलाम पढ़ते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारा दुरूद सलाम जो खानों मुबारक से सुनते हैं। ये मदीना नज़दीक है और जन्नत का जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में सातों आसमानों से ऊपर, वहाँ पाँव की आवाज़ सुन रहे हैं जो ज़मीन पे चल रहा है। तो और ये कमाल था हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। तो इसमें और भी बातें हैं। और ये हदीस जो है ना, इमाम बुखारी रहमा ने जिल्द 1 सफ़ा 154 154 और इमाम मुस्लिम ने 108 2458 इस हदीस को नकल किया है। ये जो हदीस है मैं इसका मफ़हूम बता रहा हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज से वापस आए हैं तो आका करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह को बुलाया, पूछा, ए बिलाल तू क्या करता है, कौन सा नेक अमल किया है, क्योंकि मैंने जन्नत में तेरे जूतों की ठप की आवाज़ सुनी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बिलाल तू कौन सा नेक काम करता है कि तेरे पाँव के ठप की आवाज़ मैंने जन्नत में सुनी है। तो ये बड़ा कमाल है। तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ज़्यादा तो नहीं है कि लेकिन मैं ये है कि जब भी वज़ू करता हूँ तो वज़ू के 2 नफल तहियतुल वज़ू यानी वज़ू को सलामी देता हूँ 2 नफलों के साथ, तो ये अमल करता हूँ। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बस इसी तेरे अमल की वजह से अल्लाह ताला ने ये तुझे शर्फ बख्शा है कि चलता तो ज़मीन पर है लेकिन तेरे पाँव की आवाज़ जन्नत में आती है। और इसमें ये देखें कि इसमें ये भी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा नहीं है, ये अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद तो नहीं फरमाया कि हर वज़ू के बाद कर लो। करना अच्छी बात है, जो अपने तौर पे भी कोई नेक काम करता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मना नहीं करते। इसको ये नहीं कहा जाएगा ये इस्लाम में नया काम दाखिल कर लिया। अगर नया काम दाखिल है तो ये हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कर रहे हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना नहीं फरमा रहे। और ये नहीं फरमाया बिलाल मैंने तो तुम्हें कहा नहीं, तुम क्यों कर रहे, नहीं फरमाया बिलाल कि तेरा कमाल है कि तेरे इस कमाल की वजह से अल्लाह ताला ने जन्नत के अंदर तेरे पाँव की आवाज़, चलने की आवाज़ मैंने सुनी है। इसका मकसद है कोई ऐसा काम इस्लाम में जो करता है, चाहे वो इस्लाम में कुरान और हदीस में ना हो लेकिन हो वो अच्छे वाला, तो इस पे अल्लाह ताला उसको सवाब अता फरमाता है, उसको कमाल अता फरमाता है।
اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سماعت مبارک جو ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سماعت مبارک ہے وہ کتنی تیز ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں پاؤں کی آواز سن رہے ہیں، آ رہے ہیں۔ یہ سارے جو ہوتے ہیں نا کمالات، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ تعالیٰ جسے چاہے عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اتنی دور سے چیونٹی کی آواز سنا دی، سنی کہ نہیں سنی؟ اگر یہ حدیث شریف سے بات ہے نا، کئی حدیثوں پہ بھی بات بحث کر لیتے ہیں، یہ ایسی ہے، یہ ایسی ہے، یہ ایسی ہے۔ تو اب قرآن پاک کے اندر سورۃ نمل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیڑی نے کہا آؤ جلدی سے بلوں کے اندر داخل ہو جاؤ، سوراخوں میں داخل ہو جاؤ، حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، کہیں ہمیں پاؤں میں روند نہ دے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام اس کیڑی کی آواز کو سن رہے ہیں۔ اب کیڑی کی آواز کو کون سن سکتا ہے؟ لیکن جب اللہ تعالیٰ چاہے اپنے پیاروں کو کیڑی کی آواز بھی سنا سکتے ہیں۔ تو جو ذات مبارکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو کیڑی کی آواز سنا سکتی ہے، وہی ذات مبارکہ ہم یہاں دعائیں مانگیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی حاجات کو پیش کریں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری مدد فرمائیں، ہمارے لیے مہربانی کریں، دعائے خیر۔ تو ہم بڑے گناہ گار ہیں۔ تو جب چیونٹی کی آواز سن سکتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی آواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سن سکتے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے امام الانبیاء بنایا ہوا ہے۔ تو جو امام الانبیاء ہیں ان کے بھی کمالات اللہ تعالیٰ نے ان کو کمالات عطا فرمائے۔ اور سارے انبیاء علیہ السلام کو مخصوص قسم کے معجزات ہیں، مخصوص قسم کے کمالات ہیں، وہ بھی بڑے کمالات ہیں انبیاء علیہ السلام۔ لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ان گنت معجزے عطا فرمائے اور اتنے کمالات عطا فرمائے ہیں کہ ان کی کوئی بھی کہیں بھی مثل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان حدیثوں میں جو اندر کی علوم ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے دور سن لیتے ہیں، تو مدینہ تو نزدیک ہے، جب ہم کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں سنتے ہیں۔ ہوتا ہے نا، بندے کہہ دیتے ہیں ایسے ہی، کہتے ہیں نہیں جی وہ تو نہیں سنتے، تو پھر یہ اتنی دور سے سن رہے ہیں۔ پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ہے یہ کام کرو، لیکن وہ کر رہے ہیں، لیکن کام اچھا ہے۔ اس کام کے بدل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ اچھا کام ہے، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے تیرے پاؤں کی آواز کو جنت میں مجھے سنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے ان باتوں پر عمل، آپ کو مجھے ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔